अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद करती हूँ सब खैरियत से होंगे। नावल असीरे जहां की लास्ट एपिसोड पार्ट 3 आपकी खिदमत में हाजिर है, जिसे लिखा है हया खान ने। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो काइंडली चैनल को सब्सक्राइब करके कमेंट, लाइक और शेयर ज़रूर कीजिए। तो आइए पार्ट 3 की तरफ चलते हैं। साथ साथ बताती चलूँ, जैसे ही लास्ट पार्ट आएगा मैं अपलोड कर दूंगी। अगर लेट नाइट आया तो इंशाल्लाह मॉर्निंग में अपलोड हो जाएगा लास्ट पार्ट। तो आइए पार्ट 3 की तरफ चलते हैं। श्याम मुस्कुराता हुआ पूरे घर को देख रहा था, जबकि लीजा बेगम के चेहरे पर भी मुस्कुराहट थी। अलबत्ता असफन साहब संजीदगी से बैठे उसे ही घूर रहे थे, जिसकी खुशी का कोई ठिकाना ही नहीं था। मॉम डैड को कहें अपने तासरात ठीक कर लें। मेरी होने वाली बीवी को कहीं से भी ये नहीं लगना चाहिए कि मैं इन्हें यहाँ जबरदस्ती लाया हूँ। श्याम ने मुस्कुराते दिल जलाते अंदाज में कहा तो लीजा बेगम ने उसे आंखें दिखाईं, जबकि असफन साहब आंखें घुमा गए थे। जब यारम और अर्शिया मुस्कुराते हुए अंदर आए, श्याम ने मुस्कुराते अपनी बहन को देखा और उठकर उसे गले से लगाते उसका माथा चूमा, जबकि सामने वाली हस्ती से उसे कोई गर्ज नहीं था। लेकिन आज अपने मतलब के लिए गधे को भी बाप बनाना पड़ता तो वो बना लेता। फिर वो तो यारम सुल्तान था, उसकी बीवी का एक अदद शौहर और उसके इस घर का मालिक। श्याम ने खुशी से उसे गले से लगाया तो यारम भी खुशदिली से उससे मिला, जबकि अर्शिया आगे बढ़ते लीजा बेगम और असफन साहब के गले लगी और इन्हीं के साथ जा बैठी। जबकि एक सोफे पर श्याम अकेला बैठा और एक सिंगल सोफे पर यारम अकेला। अचानक सरप्राइज तुमने भी नहीं बताया श्याम, अर्शिया ने हैरत से कहते श्याम से सवाल किया। यार कभी तो भाई बोल लिया करो, वो चिढ़कर बोला तो अर्शिया ने आंखें घुमाई। ऑन योर ड्रीम्स, अर्शिया की बात पर सबका कहका गूंजा, जबकि यारम ने मुस्कुराने पर ही इत्तेफाक किया। अभी सब बातों में मगन होते कि सना बेगम मुस्कुराते हुए वहां आई, जबकि श्याम की नजरें उसी को ढूंढ रही थीं, जो इजहार के बाद से उससे पर्दा करके बैठ गई थी। अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप सब? सना बेगम ने लीजा बेगम के गले लगते कहा तो सबने सलाम का जवाब दिया, जबकि श्याम ने अपना कॉलर ठीक किया। व्हाइट शर्ट पर ब्लैक पैंट कोट पहने वो काफी हैंडसम लग रहा था। उसके हर अंग से आज खुशी छलक रही थी। चंद बातों के बाद श्याम ने असफन साहब को मखसूस इशारा किया था। असल में हम आज आपसे बहुत अहम बात करने आए थे। असफन साहब ने संजीदगी से बात का आगाज किया था। सना बेगम को देखते उन्होंने यारम को देखा था, जो उन्हीं को संजीदा नजरों से देख रहा था। जी भाई साहब, हम सुन रहे हैं, सना बेगम ने मुस्कुराते हुए कहा था, जबकि अर्शिया ने श्याम को इशारा करते पूछा था। जिसने खामोश रहने का इशारा दिया तो वो जल भुनकर गुस्से से उसे देखने लगी। दरअसल हम आपकी बेटी रोहा को अपने श्याम के लिए चाहते हैं। असफर साहब की बात पर सबके चेहरों से मुस्कुराहट गायब हुई थी। सना बेगम और अर्शिया फक रंगत के साथ इन लोगों को देख रहे थे, जबकि यारम के चेहरे पर हैरत से ज्यादा गुस्सा था। श्याम रोहा की हर कैफियत से आगाह था। वो फिलहाल इस कंडीशन में ना थी, वो कैसे ये बात कर सकता था? कैसी बातें कर रहे हैं आप मिस्टर राणा? रोहा की कंडीशन ठीक नहीं है, आपका बेटा बखूबी जानता है सब, यारम ने रूखे लहजे में कहा था, जो श्याम ने बखूबी महसूस किया था। मैं रोहा की हर कैफियत को बहुत अच्छी तरह जानता हूं। तुमसे ज्यादा बुरी कंडीशन उनकी मैंने देखी है और मैंने ही हैंडल की है। इस सब के बावजूद भी मैं इन्हें अपने निकाह में लेना चाहता हूं। श्याम ने संजीदगी से यारम को देखते कहा था, जो खुद भी भवें भींचे उसे देख रहा था, जबकि अर्शिया तो हैरत से श्याम को देख रही थी। वो सब जानने के बावजूद भी रोहा से शादी करना चाहता था। श्याम, तुम सीरियस हो? अर्शिया ने उसे देखते हुए कहा था, गोया ये मजाक हो।
मैं बिल्कुल सीरियस हूँ अर्शी। मैं उनसे मोहब्बत करता हूँ और उनका ख्याल अपनी जान से बढ़कर रखूंगा। मैं शादी के बाद उन्हें लंदन ले जाऊंगा। वहाँ मेरे एक अच्छे दोस्त हैं। रोहा का ट्रीटमेंट उनसे करवाऊंगा। मुझे यकीन है वो इस डिप्रेशन से जल्द बाहर आ जाएंगी। श्याम ने संजीदगी से कहा था, जबकि सना बेगम भीगी आंखें लिए श्याम को देख रही थी। वो लड़का उन्हें हमेशा से ही बहुत पसंद था, जिसने उनकी बेटी की जान बचाई थी। वो एक फरिश्ता साबित हुआ था उनकी बेटी के लिए। क्या तुम वाकई मेरी बेटी से निकाह करना चाहते हो? सना बेगम का भीगा लहजा महसूस करते वो अपनी जगह से उठते उनके कदमों में बैठा था और उनके दोनों हाथ थामे थे। मैं वाकई रोहा से निकाह करना चाहता हूँ और हर बात जानते हुए पूरी सच्चाई के साथ इन्हें अपनाना चाहता हूँ और आपसे वादा करता हूँ मैं इन्हें हमेशा खुश रखूंगा। वो उनके आगे झुका बोला था। सना बेगम सर झुकाते बुरी तरह रो दी थी, जबकि यारम भी संजीदा नजरों से इन्हें देख रहा था। श्याम एक अच्छा लड़का था, वो जानता था, लेकिन रोहा को इस हाल में शादी करना उसे ठीक ना लगा था। अगर सना बेगम इस शादी के लिए रजामंद थी तो वो भी खामोश हो गया था। अलबत्ता अर्शिया भी संजीदा नजरों से श्याम को देख रही थी, जिसकी आंखों में अपने फैसले को लेकर मजबूती साफ नजर आ रही थी। वो उसी का भाई था। वो अच्छी तरह जानती थी जो उसने सोच लिया था वो उससे कभी पीछे नहीं हटेगा। उसने एक नजर असवन साहब को देखा था, जो संजीदा से बैठे थे, और फिर लिजा बेगम को चेहरे से ही रजामंद लग रही थी। उसे हैरत थी श्याम ने मॉम डैड को कैसे बनाया होगा। सना बेगम ने उसका हाथ थामते सर अस्बात में हिलाया था और उसके सर पर हाथ रखा था। यकीनन मेरी बेटी को तुम खुश रखोगे। तुम जैसा बेटा अल्लाह पाक हर माँ बाप को दे बेटा। उन्होंने झुकते श्याम का माथा चूमा था। उसे यकीन था वो सना बेगम को मना लेगा। रही बात रोहा की, उसे वो मना ही लेगा। श्याम ने मुस्कुराते हुए सोचा था, रोहा श्याम राणा, अब तुम्हें मेरी दुल्हन बनने से कोई नहीं रोक सकता। श्याम दिल ही दिल में उससे मुखातिब हुआ था। वो बहुत खुश था, लेकिन शायद किस्मत को कुछ और ही मंजूर था। ऐ मेरे परवरदिगार, दोनों जहानों के मालिक, मैं बहुत गुनाहगार हूँ मेरे रब, लेकिन तेरे सामने झूली फैलाकर बैठी हूँ और तुझसे रहम की भीख मांगती हूँ। मुझे माफ कर दे मेरे रब, मुझे बख्श दे। वो जायनमाज पर बैठी तड़पते हुए रो दी थी। दुपट्टे को झोली की तरह फैलाए वो अपने रब से रहम मांग रही थी। मैं बेसुकून हूँ मेरे रब, अपने माँ बाप को असियत देकर मैं बहुत बेचैन हूँ, बेसुकून हूँ। तू मुझे माफ कर दे मेरे रब, मैं तड़प रही हूँ, तू मुझे माफ कर दे। वो बुरी तरह रोती चेहरा हाथों में छुपा गई थी। या अल्लाह, मुझ जैसी औलाद किसी दुश्मन को भी ना देना जिसने अपने माँ बाप को धोखा दिया। मुझ जैसी औलाद किसी को ना देना जिसने किसी बेगुनाह पर तहमत लगाई। मुझ जैसी औलाद किसी को ना देना जिसने किसी का दिल तोड़ा। वो दिल के मुकाम पर हाथ रखती तड़पती हुई सज्जे में गिरी थी। जब दिल में बुरी तरह दर्द उठा था, सांस लेने में दुश्वारी हुई थी। या अल्लाह, मुझे माफ कर दे, मुझे माफ कर दे। वो बुरी तरह से दिल के मुकाम को मुट्ठी में भींचती सर सजदे से लगाए रखी, जब अचानक उसकी आंखें बंद होती चली गई थीं। आंखों के सामने एक मुस्कुराता चेहरा नजर आया था, श्याम राणा का मुस्कुराता चेहरा। हाँ, वो फरिश्ता जिसने उसे इस जहन्नुम से निकाला था, वरना शायद वो कभी इस अजाब से ना निकल पाती। कानों में उस शख्स के अल्फाज टकराए थे, रोहा, मैं आपसे मोहब्बत करता हूँ और आपको अपने निकाह में लेना चाहता हूँ। रोहा के चेहरे पर एक हल्की सी मुस्कुराहट आई थी। चेहरा भीगा हुआ था, लेकिन आंखें ऐसा ऐसा बंद होती चली गई थी और रोहा खाबर यूं ही सजदे में गिरती अपना दम तोड़ गई थी। वो तमाम तर अजियतें समेटे आंखें बंद कर गई थी। उसने रब से सुकून मांगा था और उसे सुकून मिल गया था। हाँ, रोहा खाबर आज हमेशा के लिए अपनी आंखें सुकून से बंद कर गई थी। क्या मैं रोहा से एक बार मिल सकता हूँ?
اس نے مسکراتے ثنا بیگم سے درخواست کی تھی، جنہوں نے سر اسبات میں ہلایا تھا۔ وہ خوشی سے اٹھا تھا اور وہاں سے نکلا تھا، جبکہ اس کے پیچھے ہی عرشیہ نکلی تھی۔ سیام رکو، عرشیہ نے اسے پیچھے سے آواز لگائی تھی۔ وہ آنکھیں میچتا رکا تھا۔ اسے ملنے کی اتنی جلدی تھی کہ عرشیہ کا ٹوکنا غصہ دلا رہا تھا۔ بولو میری بہن، جلدی سے بولو۔ وہ عرشیہ کے دونوں گالوں پر ہاتھ رکھتے انہیں دباتے ہوئے بولا تو عرشیہ نے مسکراتے حیرت سے اسے دیکھا۔ تم تو واقعی اس سے محبت کرنے لگے ہو، اس کا پاگل پن دیکھ عرشیہ نے کہا تو وہ مسکراتا نفی میں سر ہلا گیا۔ بہت بہت محبت، وہ میرا سکون ہے۔ جب سے وہ یہاں آئی ہے میرا سکون ہی غائب ہے اور مجھے ہر حال میں اپنا سکون واپس چاہیے۔ سیام نے اسے سوچتے مسکراتے ہوئے کہا تو عرشیہ نے قدم پیچھے ہٹائے اور دونوں ہاتھوں کو اوپر اٹھاتے جیسے سرنڈر کیا تھا۔ یو کین گو ناؤ مسٹر سیام رانا، وہ مسکرا کر بولتے پلٹ گئی تھی، جبکہ سیام نے ہنستے ہوئے نفی میں سر ہلایا تھا اور اس کے کمرے کی طرف بڑھ گیا تھا۔ اس نے دروازہ کھٹکھٹایا تھا لیکن اندر سے کوئی جواب نہیں آیا تھا۔ سیام نے دروازہ کھولتے ذرا اندر جھانکا تو اس کا آسمانی رنگ کا آنچل نظر آیا۔ وہ گہرا مسکرایا تھا، پھر اندر قدم رکھا تو اسے نماز میں جھکا پایا۔ سیام نے آہستہ آہستہ قدم اٹھائے اور اس کے سامنے والے صوفے پر جا بیٹھا اور آسودہ سا مسکراتے اسے دیکھا جو سجدے میں جھکی ہوئی تھی۔ 2 منٹ گزرے تھے، پھر 3 اور پھر 5 منٹ، لیکن اس کے وجود میں کوئی جنبش نہیں ہوئی۔ سیام کے ماتھے پر اب بل چھائے تھے۔ وہ ایک لمحے کے لیے ہلی بھی نہ تھی۔ وہ کب سے تو اسے دیکھ رہا تھا۔ روحا، سیام نے اسے پکارا، لیکن سامنے سے کوئی حرکت نہ ہوئی۔ اس کا صحیح معنوں میں دل دھڑکا تھا۔ سیام فوراً اس کے قریب گیا تھا اور جھک کر زمین پر بیٹھتے اس کی پشت پر ہاتھ رکھا ہی تھا کہ وہ ڈھلکتی اس کے قریب ہی زمین پر گری تھی۔ روحا، وہ بے آواز کہتا اسے فوراً تھام گیا تھا، جو بالکل ساخت سی پڑی تھی۔ سیام کا دل دھڑکتا رکا تھا۔ سانسوں نے آنے سے انکار کیا تھا۔ وہ بے یقینی سے اسے دیکھ رہا تھا جو اس کے سامنے بے سدھ پڑی تھی۔ روحا اٹھیں، کیا ہوا روحا؟ سیام نے فوراً اس کو اپنے بازوؤں میں بھرتے اس کا چہرہ تھپ تھپایا تھا، لیکن اس کا چہرہ دائیں طرف ڈھلکا تھا اور سیام رانا کو لگا تھا اس کی ساری دنیا رک گئی ہو۔ روحا، روحا اٹھیں یار، کیسا مذاق ہے، اٹھیں۔ وہ بری طرح خوفزدہ ہوتا چیخا تھا کہ باہر کھڑے بات کرتے یارم، ثنا بیگم اور باقی سب اس کی آواز سنتے بھاگے ہوئے اندر آئے تھے۔ کیا ہوا سیام؟ سب سے پہلے کمرے میں عرشیہ نے آتے سوال کیا تھا، لیکن اس کا سامنے پڑی بے سدھ روحا کو دیکھ اس کے قدم زمین نے جکڑے تھے۔ سیام کی آنکھوں سے آنسو نکلتے روحا کے گال پر گرے تھے اور عرشیہ نے سانس روکتے سیام کو یوں روتے دیکھا تھا۔ یہ دیکھو، یہ اٹھ نہیں رہی، اسے اٹھاؤ، یہاں آؤ، سیام نے عرشیہ کو بلاتے ہوئے کہا تھا، لیکن وہ خوف سے ساخت اپنی جگہ جیسے جم سی گئی تھی جب یارم اور باقی سب بھی اندر آئے تھے۔ روحا کو زمین پر پڑے دیکھ ثنا بیگم کی چیخ اٹھی تھی، جبکہ یارم تیزی سے اس کے قریب زمین پر بیٹھا تھا۔ کیا ہوا اسے؟ یارم نے سیام کو دیکھتے پوچھا، جس کی آنکھیں نم تھیں اور وہ ساخت سا روحا کو دیکھ رہا تھا۔ یارم نے اس کی یہ حالت دیکھ روحا کو دیکھا تھا جو بے حس و حرکت پڑی تھی۔ یارم نے اس کی گردن پہ شاہرگ کے قریب ہاتھ رکھا تھا جو بالکل ساخت پڑی تھی، اور پھر یوں ہی یارم کی نظر بھی ساخت ہوئی تھی۔ مجھے معاف کر دو یارم، میں بہت اذیت میں ہوں، میرے دن رات تڑپ کر گزر رہے ہیں، مجھے معاف کر دو۔ یارم کے کانوں میں اس کے صبح کہے گئے الفاظ پڑے تھے۔ اس کی آنکھیں نم ہوئی تھیں روحا کو دیکھ۔ یارم بیٹا، کیا ہوا ہے؟ کیا ہوا روحا کو؟ ثنا بیگم بھاگی ہوئی قریب آئی تھیں۔ وہ دونوں خاموش تھے، ان کا دل ہول رہا تھا۔ ابھی تو وہ اپنی بچی کو صحیح سلامت چھوڑ کر گئی تھیں۔ یارم نے سر جھکاتے نفی میں سر ہلایا تھا اور ثنا بیگم نے آنکھیں پھاڑے اسے دیکھا تھا، جس کی آنکھوں میں آنسو تھے۔ نہیں، ایسا نہیں ہو سکتا، ہٹو تم سب پیچھے، ابھی میری بچی بالکل ٹھیک تھی، بالکل ٹھیک تھی، وہ بکواس کر رہے ہو تم۔ روحا بیٹا، آنکھیں کھولو، میری بچی
उठो, देखो तुम्हारी अम्मी तुम्हारे पास है, आंखें खोलो बेटा। सना बेगम ने शदीद गुस्से में यारम को झटकते तड़पते हुए रोहा के वजूद को अपनी बाहों में भरा था, जो एक तरफ लुढ़क गया था। नहीं नहीं यारम, डॉक्टर को बुलाओ बेटा, ये बेहोश हुई है, मुझे पता है। वो बहुत अजियत में थी, बहुत परेशान थी, यकीनन बेहोश हुई है, उन्होंने आंसू साफ करते हुए कहा था। लेकिन यारम साख्त बैठा रहा तो उन्होंने गुस्से से यारम को झटका और खुद डॉक्टर को बुलाने के लिए उठी। जब अर्शिया डॉक्टर के साथ भागी हुई अंदर आई, वो इसी लम्हे जाती डॉक्टर को कॉल कर गई थी, जो इमरजेंसी में आए थे। यहाँ सब दूर हुए थे, जबकि श्याम यूं ही साख्त बेसुध सा उसके चेहरे को देखता उसके करीब बैठा रहा। आई एम सॉरी, इन्हें हार्ट अटैक आया है, आधा घंटे पहले इनकी डेथ हो चुकी है। डॉक्टर ने तस्दीक की तो सना बेगम चीखते हुए अर्शिया से दूर होती रोहा की तरफ बढ़ी थी और उसकी लाश को सीने से लगाया था, जबकि डॉक्टर के अल्फाज श्याम के कानों में गूंज रहे थे। वो आधे घंटे पहले इस दुनिया से जा चुकी थी और आधा घंटा पहले श्याम राणा के कदम जमीन पर ना थे। वो खुशी से झूम रहा था और यहाँ उसकी रूह निकल रही थी। श्याम तेजी से आगे बढ़ा था और रोती हुई सना बेगम की बाहों में उसका वजूद देखा था। नहीं नहीं, तुम ऐसा नहीं कर सकती मेरे साथ, उठो, तुम ऐसा नहीं कर सकती मेरे साथ, तुम्हें सुकून चाहिए था लेकिन तुम मेरा सुकून मुझसे छीन गई। आंखें खोलो रोहा, मैं तुमसे बात कर रहा हूँ, उठो। वो बुरी तरह धाड़ा था कि उसकी दमकती रंगत सुर्ख पड़ गई थी। असफन साहब और लिजा बेगम जो साख्त अपनी जगह खड़े थे कि इतनी सी देर में क्या से क्या हो गया था, वो फौरन आगे बढ़े थे और श्याम को संभाला था। अपने बेटे की आंखों में इस लड़की के लिए दीवानगी उन्होंने साफ देखी थी और आज वो लड़की इस दुनिया में नहीं रही थी। वो कैसे संभालते श्याम को। डैड, इसे कहें उठे, अभी उठे, ये इस तरह मेरा सुकून हमेशा के लिए मुझसे छीन कर नहीं ले जा सकती। डैड, इसे कहें उठे। वो जवान मर्द बिलक बिलक कर रोता असफन साहब के गले लगा था, जबकि अपने भाई को इस तरह से तड़पते देख अर्शिया भी बुरी तरह यारम के सीने में चेहरा छुपाते रो दी थी। अभी थोड़ी देर पहले तो उसने अपने भाई को जिंदगी में पहली बार इतना खुश देखा था। रोहा खाबर आज भी खुदगर्ज निकली थी। आज भी वो अपने सुकून को पाने के लिए श्याम राणा का सुकून अपने साथ हमेशा हमेशा के लिए ले गई थी। 3 महीने बाद हमारे चले जाने से किसी की जिंदगियां रुक नहीं जाती, ये कुदरत का कानून है। शायद रोहा खावर जिस अजियत में तड़प रही थी, उसका सुकून सिर्फ मौत ही थी। शायद ये दुनिया कभी नहीं भूलती कि उसने क्या किया था, लेकिन वो रब था और बेशक वो माफ करने वाला है। और श्याम राणा ने कहा था कि तुम्हारे अभी तक जिंदा रहने का मतलब है अल्लाह तुम्हें माफी का मौका देना चाहता है। और रोहा खावर ने आंख बंद करके उसकी बात पर भरोसा करते फिर वही किया था। उसने अपने रब से रहम मांगा था और सुकून मांगा था और उसके परवरदिगार ने उसे इस अजियत से छुटकारा दे दिया था। और रहा श्याम राणा, वो उसी रात वहां से कहाँ चला गया था कोई नहीं जानता था। उसकी खुशियां उसी दिन जलकर राख हो गई थी। रोहा खाबर को तो सुकून मिल गया था, लेकिन श्याम राणा, उसका सुकून तो वो अपने साथ ही ले गई थी। वो कहाँ सुकून ढूंढ रहा था कौन जानता था। श्याम, प्लीज वापस आ जाओ, अपनी बहन के बारे में भी नहीं सोचोगे। आज मेरी मेहंदी है और कल रुखसती। मैं चाहती हूँ कि तुम मेरे खास दिन में मेरे साथ रहो। प्लीज अपनी बहन का मान रखो। मैं जानती हूँ तुम मेरे मेल्स देखते हो, वापस आ जाओ प्लीज। अर्शिया ने लैपटॉप सामने रखे उसे रोज की तरह एक मेल भेजा था, लेकिन हमेशा की तरह कोई जवाब नहीं आया था। वो चेहरा तकिए में छुपाते फूट फूट कर रो दी थी। 3 महीने गुजर चुके थे, सब अपनी अपनी जिंदगियों में लौट गए थे। यारम की ख्वाहिश थी कि वो अपनी शादी दोबारा नए सिरे से करना चाहता है। हर फंक्शन करना चाहता था, जिस पर सना बेगम ने भी हामी भरी थी। वो एक माँ थी, उनका ये दुख शायद कभी ना जाता, लेकिन बाकी सबको अपनी जिंदगियां जीने का पूरा पूरा हक था। अर्शिया बेइंतहा खुश थी। वो हमेशा से चाहती थी कि वो दुल्हन बने, लेकिन जिन हालात में शादी हुई थी ये तो मुमकिन ना था। इसलिए यारम की इस बात पर वो बेइंतहा खुश थी। और शादी की तारीख से ठीक 1 हफ्ता पहले वो सना बेगम से बहुत इसरार करती
اپنے گھر آ گئی تھی، جبکہ یارم نے اسے بہت منع کیا تھا، لیکن اس کا کہنا تھا اگر شادی کر کے اسی گھر آنا ہے تو پھر کیا فائدہ، جس پر یارم کو مجبوراً ماننا پڑا۔ اور اب وہ بیچارہ ارشیا کے بغیر رہ رہا تھا، جس نے اس سے بالکل پردہ کر رکھا تھا، اور وہ مزید اسے تڑپا رہی تھی۔ ابھی بھی وہ پیلے جوڑے میں سجی تھی، لانگ ہلدی رنگ کی شرٹ جو بالکل سلیو لیس تھی، جبکہ دوپٹہ سر پر سیٹ تھا۔ پھولوں کے گجرے اس نے پہنے ہوئے تھے۔ ابھی ہی سب لڑکیوں نے اسے ہلدی لگائی تھی، جبکہ رات میں اس کی مہندی بھی تھی۔ کمرے میں آ کر اس نے سیام کو میل کیا تھا، اور اب وہ بستر پر لیٹی پھوٹ پھوٹ کر رو رہی تھی، جب اچانک اسے اپنے کمرے کا دروازہ کھلنے اور بند کرنے کی آواز آئی۔ اس نے سر اٹھایا تو وہ اس کے روبرو کھڑا تھا، اپنی تمام تر وجاہت سمیت۔ آف وائٹ قمیض شلوار میں وہ دنیا کی تمام خوبصورتی کا مسکن لگ رہا تھا۔ وہ جلدی سے آنسو صاف کرتی حیرت سے کھڑے ہوتے اسے دیکھنے لگی، جو سنجیدگی سے اس کے سامنے کھڑا تھا۔ آپ یہاں کیسے آئے؟ وہ آنکھیں پھاڑے اسے دیکھتے بولی تھی۔ یارم نے ایک ابرو اٹھائی اور چلتا ہوا اس کے قریب آیا، لیکن وہ حیرت سے اپنی جگہ کھڑی اسے دیکھتی رہی۔ تمہیں لگتا ہے یارم سلطان کے لیے مشکل تھا تم تک پہنچنا؟ یارم نے اس کے قریب آتے کہا تو وہ بے یقینی سے اسے دیکھنے لگی۔ وہ حقیقت میں اس کے سامنے کھڑا تھا۔ وہ تو پردہ کر رہی تھی نا اس سے۔ اف، سب برباد ہو گیا۔ ارشیا نے فوراً گھونگھٹ چہرے پر ڈالا تھا۔ اس کی حرکت نے یارم کو لبدبا کر مسکراہٹ روکنے پر مجبور کیا تھا۔ کیوں آئے آپ یہاں؟ آپ کو پتا ہے نا، شادی سے پہلے لڑکا لڑکی کو نہیں دیکھتا، وہ گھونگھٹ میں چھپی غصے سے بولی تھی۔ یارم نے آنکھیں گھمائی اور سائڈ ٹیبل پر رکھے ہلدی کی پیالی کو دیکھا تھا۔ 2 انگلیوں میں ہلدی لگاتے یارم نے اس کا گھونگھٹ اتارتے ایک جھٹکے میں بستر پر پھینکا تھا۔ جب اس کی نظر اس کے دودھے بازو پر گئی، یارم نے بغور اسے دیکھا تھا اور ماتھے پر ایک بل ڈالتے ارشیا کی سنہری آنکھوں میں دیکھا تھا، جسے محسوس کر ارشیا بری طرح بوکھلائی تھی۔ نہیں، وہ یہاں پر صرف لڑکیاں موجود تھیں اور ہلدی کی رسم کے لیے تو پہننا تھا، میں بس چینج کرنے ہی آئی تھی، وہ جلدی جلدی صفائی دیتے بولی۔ تو یارم نے اس کا ہاتھ پکڑتے اپنے قریب کیا۔ لڑکیاں تو وہاں موجود تھی نا، کس نے اجازت دی ہے تمہیں کہ ان لڑکیوں کے سامنے بھی تم اس طرح سے آؤ؟ یارم نے اس کا بازو مروڑتے کمر سے لگایا تھا اور غصے سے پوچھا تھا۔ جب ارشیا نے تکلیف سے آنکھیں میچی تھیں، پھر نظر اٹھا کر شکوہ کنا نگاہوں سے اسے دیکھا تھا، جس پر یارم نے خود پر قابو پاتے اس کے ہاتھ پر گرفت کمزور کی تھی۔ وہ اسے دھکا دیتی اسے خود سے دور کر گئی تھی اور بے رخی سے وہاں سے پلٹ گئی تھی۔ کبڈ کی طرف جاتے اس نے غصے سے اپنے کپڑے نکالے تھے، جبکہ یارم نے افسوس سے ماتھا مسلا تھا۔ ارشیا کے قریب جاتے اس نے اس کی پشت کو اچانک اپنے سینے سے لگایا تھا اور اپنے ہاتھ میں لگی ہلدی اس کے بازو پر لگائی تو وہ گہری سانس بھرتی آنکھیں بند کر گئی۔ آئی ایم سوری، تمہیں تکلیف ہوئی؟ یارم نے اس کا ہاتھ تھامتے اپنے ہونٹوں سے لگایا۔ لیکن مجھے یہ بھی نہیں پسند کہ تمہیں اس طرح کوئی لڑکی بھی دیکھے۔ ہلدی کی بات تھی تو مجھ سے کہو، میں تمہارے ہر انگ کو رنگ سے رنگ دوں گا۔ وہ اس کے کان میں اپنا سحر پھونک رہا تھا اور وہ آنکھیں بند کرتی اس کے کندھے سے سر ٹکا گئی تھی، گویا ساری راحت اسی حصار میں تھی۔ تم میرے سامنے چاہے جو مرضی پہنو، لیکن میں نہیں چاہتا میری بیوی کی خوبصورتی کوئی بھی دیکھے، حتیٰ کہ وہ کوئی عورت ہی کیوں نہ ہو۔ وہ ہلدی آہستہ سے اس کے بازو سے لیتے اس کے پورے ہاتھ پر مل گیا تھا۔ مجھ سے کہو میں تمہیں بتاؤں کہ اس انگ انگ کا مالک صرف یارم سلطان ہے۔ مجھ سے کہو میں تمہیں بتاؤں کہ یارم جل اٹھتا ہے اگر کوئی تمہیں اس طرح سے دیکھ لے تو۔ یارم نے اسے گھماتے اس کا رخ اپنی طرف کیا تو بال اس کے چہرے پر چھا گئے۔ یارم نے ان بالوں کو ایک طرف کیا تو وہ خوبصورت چہرہ اس کے سامنے آیا۔ بس ایک دن دور رہو تم مجھ سے، اس کے بعد میں تمہیں بتاؤں گا کہ تم خود کی بھی اتنی نہیں ہو جتنی میری ہو۔ یارم نے اس کے گال پر ہلدی لگاتے اس کی سراہی دار گردن پر 2 انگلیاں پھیرتے انہیں ہلدی میں رنگا تھا۔ یارم، دروازہ کھلا ہے، کوئی آ جائے گا پلیز۔
अर्शिया ने उसका हाथ तड़पते हुए पकड़ा था और कांपते लहजे में कहा। वो गहरा मुस्कुराया था। यारम ने हाथ पकड़े और उसकी हथेली को चूमा। इन हाथों में भर भर कर मेहंदी लगवाना, मुझे अपनी दुल्हन मेहंदी में सजी चाहिए। यारम ने उसके हाथों को सहलाते हुए उसकी आंखों में देखा, जो उसकी बात पर मुस्कुराई थी, और उसकी आंखों में देखते सर अस्पात में हिला दिया था। दरवाजा नॉक हुआ तो एक 12 साल की बच्ची ने अंदर झांका। यारम भाई, जल्दी से आए, कोई आ रहा है। उसकी बात पर यारम मुस्कुराते अर्शिया से दूर हुआ और वहां से निकलता चला गया, जबकि अर्शिया निढाल सी बिस्तर पर बैठती अपने दिल पर हाथ रख गई, जो धड़क धड़क कर पागल हो रहा था।